लिबास सफ़ेद है, मकाम गिरजा है, पढ़ाने वाला पादरी है। वो अशहदु अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह। लेकिन मेरा खुदा इस कुरान की बरकत से तुम्हारे गिरजों के अंदर सोए हुए तुम्हारे पादरियों के दिलों में नूर ईमान भर रहा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, दुनिया में कई अफराद ने इस्लाम कबूल किया, लाखों अफराद ने इस्लाम कबूल किया। उनमें पादरी भी थे, उनमें बादशाह भी थे, उनमें आम लोग भी थे। लेकिन इब्राहीम रिचमंड जनूबी अफ्रीका के जो बहुत बड़े प्रीस्ट हैं, उनके कबूल इस्लाम का वाक़या तारीख़ इस्लाम में बल्कि तारीख़ इंसानी में ऐसा वाक़या कभी पेश नहीं आया। इस कहानी में कुछ ऐसी हैरतें हैं, कुछ ऐसे पहलू हैं जिन पर तवज्जो करने से अंदाज़ा होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये एक मुनफरद तरीका एक पादरी को, चर्च के बहुत बड़े पादरी को इस्लाम की तरफ लाने का मुनफरद तरीका क्यों इख्तियार किया। पहले थोड़ी सी कहानी पे हम नज़र डालते हैं। ये इब्राहीम रिचमंड जनूबी अफ्रीका के एक चर्च के बहुत बड़े प्रीस्ट हैं, इतने बड़े प्रीस्ट हैं कि 1 लाख इनके फॉलोअर हैं, जिनको गिरजे में ये सर्विसेज देते हैं, कन्वर्सेशन जैसा कि वहाँ होती है वो करवाते हैं। ये कहते हैं कि एक दिन मैं गिरजे में एक छोटे से कमरे में सो रहा था कि मुझे ख्वाब दिखाया गया। ख्वाब में मैं कुछ लोगों को देखता हूँ जो सफ़ेद लिबास पहने हुए हैं, वो कुछ पुकार रहे हैं, शायद उनकी ज़ुबान पर तलबिया है या शहादत का कलिमा है। वो मैं ये ख्वाब देखता हूँ और बस फिर ख़त्म हो जाता है। कहते हैं ये ख्वाब मैं बारे दिगर देखता हूँ, फिर मैं तीसरी दफ़ा ख्वाब यही देखता हूँ और चौथी दफ़ा जब मैं ये ख्वाब देखता हूँ तो अब के ख्वाब में मुझे अंदाज़, लबो लहजा, कैफ़ियत वो मुख्तलिफ दिखाई जाती है। इस दफ़ा ज़रा अग्रेशन के साथ, यानी गुस्से के साथ और रोब के साथ और ताकत के साथ मुझे सफ़ेद लिबास पहने हुए लोग जब मुझे मुखातिब करते हैं तो वो मुझे एक जुमला बोलते हैं। वो कहते हैं कि जाओ और उन्हें जाके बताओ। अब मैं चूँकि बार बार ख्वाब देखा था और अब के ख्वाब में एक तरह की डांट भी थी, तो मैंने कहा कि ठीक है, मैं गिरजे और चर्च में जाऊंगा, अपने फॉलोअर्स को आपका पैगाम पहुंचाऊंगा। और मैंने कहा कि अब मैं जाने लगा हूं, जाके बात करना ये मेरे ज़िम्मे है। ए मेरे रब, ए मेरे मौला, उनके दिलों में बात डालना ये आपके ज़िम्मे है। कहते मैंने हिम्मत की, जुर्रत की, मैं वहाँ पहुँचा, अपने फॉलोअर्स को इकट्ठा किया और ये सारी कैफ़ियत, जो इल्हामी कैफ़ियत, जो बराह रास्त मुझे एक ख्वाब दिखाया जा रहा था, मुखातब किया जा रहा था, किसी काम के लिए तैयार किया जा रहा था, तो वो सारी कहानी मैंने उनके सामने रखी। अजीब कैफ़ियत ये हुई कि सब ने तवज्जो से मेरी बात सुनी और वो चले गए। जब नेक्स्ट मीटिंग का टाइम आया, यानी अगली कन्वर्सेशन या अगला इज्तिमा हुआ, तो मैं देखकर हैरान रह गया कि तमाम के तमाम मेरे फॉलोअर्स ने सफ़ेद लिबास पहने हुए थे। और फिर ये कायनात पर शायद पहली दफ़ा ऐसा मंज़र देखने को मिला कि पादरी है, मुसलमान नहीं, और गिरजा है, मुसलमानों की मस्जिद नहीं, फॉलोअर्स उनके ईसाई हैं, मुसलमान नहीं, लेकिन लिबास सफ़ेद है, मकाम गिरजा है, पढ़ाने वाला पादरी है। वो कहता है कि मैं कलमा शहादत पढ़ा रहा था, वो मेरे पीछे पीछे पढ़ रहे थे और ये अजीब मंज़र वहाँ बपा था। और मैं उसको आज भी याद करता हूँ कि किस तरह कलमा शहादत मैं विर्द कर रहा था, मेरे दिल में नूर उतर रहा था और उसका सुरूर पढ़ने वालों के दिल में भी उतर रहा था। ये कैफ़ियत बन गई और जब इस बात को 3 माह गुजर गए तो मेरे पास कुछ लोग आए। ये लोग उस तरह के थे जिस तरह के लोग मैं ख्वाब में देखता था। वो जब मेरे पास आए तो मैंने बग़ैर किसी तमहीद के उन्हें कहा कि मुझे उम्मीद थी, मुझे यकीन था, बल्कि मैं मुंतज़िर था, वेटिंग फॉर यू, कि तुम लोग मेरे पास ज़रूर आओगे। उन्होंने कहा क्यों? कहने लगा क्योंकि मैं तुम्हें ख्वाब में देख चुका हूँ मेरे पास आते हुए। कहने लगे कि तुम हज पर जाने लगे हो। मैंने कहा मैं और हज पर? ये मेरा नसीब कहाँ। वो चले गए। कुछ देर के बाद वो दोबारा आए और उन्होंने कहा कि तुम हज पर जा रहे हो। एक शख्स जिसको बराह रास्त अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ख्वाब के ज़रिए से ईमान की, इस्लाम की, नबी कायनात के दीन की दावत दी जाती है, उसकी ड्यूटी लगाई जाती है कि वो चर्च में जाके अपने फॉलोअर्स को ये बात बताए। सारे के सारे फॉलोअर्स हैरान कुन तौर पर इस्लाम कबूल कर लेते हैं। फिर उसको बराह रास्त कस्टोडियन ऑफ द हॉली मॉस्क, यानी खादिमुल हरमैन शरीफैन, सऊदी बादशाह की तरफ से दावत मिलती है कि तुम हमारे मेहमान हो। वो फिर हज पे जाता है तो वो सारे मंजर उसे दिखाई देते हैं कि वो कहता है ये सारे मुसलमान सफ़ेद लिबास में जिस तरह के मैं देखता था। और फिर उसकी कैफियत अजीब है।
کہ جب وہ مقدس سرزمین پر پہنچتا ہے تو سجدے میں گرتا ہے، ہچکیاں باندھتے روتا ہے، آواز اس کی کیمرے تک آتی ہے رونے کی۔ اس کے چہرے کے ایکسپریشن دیکھ کے آدمی ایمان کی حلاوت اور مٹھاس اور نور اور سرور اور کیفیت دیکھ کے دنگ رہ جاتا ہے۔ ذرا چہرے کو دیکھیے کہ کیا کیفیت ہے، معصومیت ہے، حیرت ہے، ایک نئے اسلام میں آنے کی ایک تمازت ہے چہرے پر۔ ابراہیم رچمنڈ کہتے ہیں کہ جب سے میں نے اسلام قبول کیا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ میرا نیا جنم ہوا ہے، میرا دل مجھے نیا محسوس ہوتا ہے، میرا جسم مجھے نیا محسوس ہوتا ہے، میری کیفیت نئی محسوس ہوتی ہے، لائک اے نیو بارن بیبی میں اپنے آپ کو فیل کرتا ہوں کہ جیسے ابھی ابھی میرا جنم ہوا ہو۔ پھر ظاہر ہے غار حرا میں گئے اور بڑی حیرت اور تقدس کی نگاہ سے غار حرا کو وہ دیکھتے ہیں، ایک عجیب کیفیت نظر آتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے قبیلے کا پہلا فرد ہوں جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سعادت بخشی کہ آج میں انہی فوٹ سٹیپس پر، انہی کے نقش قدم پر چل رہا ہوں جہاں کبھی میرے نبی چلے تھے، اور نبی کائنات سے ان کی محبت کی کیفیت یعنی چھلک رہی ہے۔ میں نے سنا وہ کہتے ہیں پیس بی اپان ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی نام لینے سے پہلے درود پڑھتے ہیں۔ مسلمان تو نام لینے کے بعد درود پڑھتے ہیں، لیکن ان کے دل میں عقیدت، محبت، نبی کائنات کی الفت اس طرح سے چھلکتی ہے کہ درود پہلے نام بعد میں۔ Peace be upon him, Muhammad. کہتے ہیں کہ میں ان فٹ سٹیپس پر چلنے والا، نقش قدم نبی پر چلنے والا پہلا شخص ہوں، اور مجھے امید ہے، قوی امید ہے کہ انشاءاللہ میرے قبیلے کے، ساؤتھ افریقہ کے، میری نسل کے، میرے وطن کے لاکھوں لوگ اس نقش قدم پر چلیں گے، انشاءاللہ چلیں گے۔ اور پھر جب وہ چڑھ رہے تھے غار حرا کی بلندیاں، آپ کو معلوم ہے وہ کافی ایجڈ آدمی ہیں، عمر رسیدہ آدمی ہیں، تو کسی نے روک کے پوچھا کہ یہ اوپر جانا چاہتے ہیں؟ ان کا میں اوپر جانا چاہتا ہوں۔ ان کا یہ مشکل ہے؟ وہ کہنے لگے کوئی مشکل نہیں، اس لیے کہ جس کو نبی کا نقش قدم مل جائے اس کے لیے پھر کوئی راستہ مشکل نہیں ہوتا۔ وہ کہتے ہیں کہ جس کے پاس دل ہو، یعنی جس دل میں نور ایمان ہو، محبت مصطفیٰ ہو اور اسلام کے ساتھ اٹیچمنٹ جس کی ہو جائے، اس کے لیے کچھ مشکل نہیں ہوتا، اور وہ کہتا کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے آسان کر دے گا۔ ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بے شمار لوگ مسلمان ہوئے، ظاہر ہے ان میں سے ہر طبقے کے لوگ، یہ ہسٹری ہے ان کا نام اب میں کیا لوں، لیکن خصوصاً اس انداز میں تاریخ میں پہلی دفعہ اور ہماری یعنی معلومات میں پہلی دفعہ اس طرح کا انداز اختیار کیوں کیا گیا؟ یہ سوال میرے ذہن میں اٹھا، اور اس کا جواب مجھے وہ ویڈیو دیکھتے ہوئے مل گیا جو سعودی حکومت میں بہت شاندار قسم کی بنائی ہے، اور اس کو اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر شیئر بھی کیا ہے۔ میں جب کیفیت دیکھتا ہوں اس نو مسلم کی، جو پہلے پریسٹ تھا 15 سال، جس نے چرچ کی خدمت کی، سلیب کی خدمت کی، عیسائیت کی خدمت کی، لاکھوں لوگوں کا جو پیشوا تھا، وہ جو کہتا تھا وہ لوگ کرتے تھے، اس کی جب میں بات سنتا ہوں، اس کے جذبات اور احساسات کو میں سنتا ہوں، تو اس میں ایک ایسی کیفیت نظر آتی ہے جو بہرحال بہت کم کسی میں نظر آ سکتی ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے، میرا گمان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے دل کے نور کو دیکھا اور پھر اس کو اسلام کے لیے ایک منفرد وے میں پسند کر لیا، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ شخص راستہ بنے گا پوری دنیا کے لیے، اسلام کی طرف آنے کا نمونہ بنے گا، اگزامپل بنے گا۔ اور خاص طور پر ایسے موقع پر، یہ ہمارے ہاں اتفاقات ہوتے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ایک ہر چیز پلینڈ ہوتی ہے، تو یہ میرے اللہ کا پلان ہے سویڈن کے ان لوگوں کے لیے جو نعوذ باللہ قرآن مجید کی توہین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تم قرآن مجید کے اوراق کے ساتھ کوئی گھنونا اور گھٹیا کام کرنے کی کوشش کر سکتے ہو، لیکن میرا خدا اس قرآن کی برکت سے تمہارے گرجوں کے اندر سوئے ہوئے تمہارے پادریوں کے دلوں میں نور ایمان بھر رہا ہے، قرآن بھر رہا ہے، انہیں کھینچ کے اس محبت وحی میں لا رہا ہے غار حرا میں جہاں پہلی قرآن کی آیت اتری تھی۔ تو یہ جواب ہے میرے اللہ کی طرف سے تم ساری دنیا کے لیے۔ اس ویڈیو کو آپ نے اس لیے بھی شیئر کرنا ہے کہ پوری دنیا کو پتہ چل جائے کہ قرآن کو تم اس کے اوراق کو جلانے کی مذموم سائی تو کر سکتے ہو، لیکن اپنے پادریوں کے دلوں میں اس قرآن کو پہنچنے سے باز نہیں رکھ سکتے۔ یہی اس وقت میرے اللہ نے اس کے ذریعے سے
ایک پیغام دیا ہے پوری دنیا کو، جواب دیا ہے قرآن جلانے والوں کو۔ اور ناظرین ایک خصوصی پیغام دیا ہے ابراہیم رشمنڈ نے، تمام مسلمانوں سے انہوں نے درخواست کی ہے، اپیل کی ہے کہ میرے سابقہ گناہوں کے لیے دعا ضرور کیجئے گا، مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ سارے گناہوں سے پاک صاف کر کے پاکیزہ روح میری کر دے۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔